बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। दोस्तों, जब से यूक्रेन और रूस की जंग छिड़ी है तब से लेकर अब तक वफादारियों का, दुश्मनियों का मुख्तलिफ सिलसिले हैं जो जोड़े जा रहे हैं। कहीं पे सोशल मीडिया पर बहस है और कहीं पे फॉर्मल जो है इसको रंग दिए जाने की कोशिश की जा रही है। एक बहस जो कुछ मीडिया हाउसेस पर वेस्ट के खासी चल रही है और काफ़ी हद तक वो सोशल मीडिया की भी जीनत बनी हुई है, वो बहस ये है कि रूस का साथ देने के लिए कुछ ममालिक हैं जो सिर्फ एक इशारे के मुंतज़िर हैं और वो मुमकिना तौर पर इस जंग का हिस्सा भी बनना चाहते हैं। और वो चूँकि अपना अलायंस रखते हैं रूस के साथ, इसलिए वो उसके साथ खड़े रहेंगे, मुत्तहिद रहेंगे। हो सकता है कि वो ऑफिशियली उसको सपोर्ट ना करें, लेकिन वो अनऑफिशियली उसको सपोर्ट करें। ऑफिशियल भी कर सकते हैं, अनऑफिशियल भी कर सकते हैं। और इन ममालिक को जंग से या वॉर से कोई ख़ास मसला नहीं है, क्योंकि वो ये चाहते हैं कि जो ऑब्जेक्टिव या रूस जो ऑब्जेक्टिव रखे हुए जहन में उसको वो अचीव कर ले, क्योंकि वो उनका एलाय है। इनमें दो ममालिक हैं जिसका जिक्र बहुत ज़्यादा हो रहा है। एक हो रहा है चाइना ऑफ कोर्स, और दूसरा हो रहा है ईरान का। और ईरान को लेके वेस्टर्न अमेरिकन / इजरायली लॉबी जो है वो जब ऐसा कोई मौका आ जाता है तो उसको बहुत ज़्यादा जो है वो कैश करने की भी कोशिश करती है। सो ऑफिशियल वर्जन ईरान की जानिब से कल रात बाज़ाब्ता तौर पर वन ऑफ द हाईएस्ट स्टैचर से जो है वो दिया गया है। और इसके दिए जाने का मकसद ये है कि तमाम जो कंसर्न हल्के हैं ईरान के, वहाँ से मैसेज पहुँच जाए जहाँ जहाँ तक पहुँचना ज़रूरी है। तो जिस वजह से ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामनाई, उसके बाद ईरान के सदर जो है इब्राहिम रईसी, और उसके बाद जो फॉरेन मिनिस्टर हैं ईरान के, उन तीनों ने अलग-अलग बयानात जारी किए हैं यूक्रेन पर होने वाली रूसी हमले के हवाले से। हम आज की स्टोरी में इस हवाले से बातचीत करेंगे। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। अच्छा, सबसे पहली चीज़ तो ये कि जो रहबर आला हैं ईरान के, सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह अली ख़ामनाई, चूँकि सुप्रीम लीडर हैं इसलिए ईरान की बहुत सारी जो, बल्कि लार्जली जो प्लानिंग और पॉलिसी और फाइनल डिसीजंस हैं, चूँकि वो सुप्रीम लीडर हैं इसलिए वो उनकी कमान के बैनर तले होते हैं या उस कमान के नीचे होते हैं। वो ये कहते हैं कि जंग किसी भी मसले का हल नहीं है। हम ये नहीं चाहते कि रूस और यूक्रेन की जंग हो, लड़ाई हो, या दुनिया के किसी भी खित्ते के अंदर जंग हो या लड़ाई हो। सो हम इटसेल्फ एज इरानियन नेशन, एज इरानियन पॉलिसी मेकर्स आर अगेंस्ट वॉर। पहली चीज़ उन्होंने ऑफिशियल वर्जन इस हवाले से ये दिया। दूसरा उन्होंने ये दिया कि रूस ने जो इस वक्त जंग छेड़ रखी है यूक्रेन के अंदर, ये जंग भी उसी तरह मसले का हल नहीं जिस तरह बहुत सारी जंगें किसी भी मसले का हल नहीं होती। लेकिन इस सब के पीछे हमें बहुत सारे कार फरमा जो अवामिल हैं उनको जांचना होगा और उसको जांच के अमल करना होगा। अगर हम वो नहीं करेंगे तो ऐसी जंगें मज़ीद होती रहेंगी, यूँ खून खराबा होता रहेगा और असल ज़िम्मेदारान जो है वो पर्दे के पीछे छुप जाएंगे, और जो सामने आ जाएंगे वो बुरे हो जाएंगे, बदनाम हो जाएंगे, और वो तमाम तर इल्ज़ामात समेत सोहबतें भी बर्दाश्त करेंगे। उन्होंने इस हवाले से क्लियर कट मैसेज दिया कि यूक्रेन और रूस के हालात में जंग हम बिल्कुल भी उसको पसंद नहीं करते, ना हम चाहते हैं कि वो जंग रहे, ये ख़त्म होनी चाहिए। और दूसरा उन्होंने कहा कि इसके पीछे जो कार फरमा एक्टर है वो अमेरिका है। अमेरिका ने जिस किस्म का गदर मचा रखा था यूक्रेन के अंदर, और उस गदर से मुराद उनकी ये है कि जिस किस्म की वो वहाँ पे अपने पंजे गाड़ने के हवाले से कोशिश और काविशें कर रहा था, जिस तरह उसने यूक्रेन के सदर, वहाँ की जितनी भी पॉलिसी या लॉ मेकर्स हैं उनको अपने जो है वो कैप्टिविटी में कर रखा था, और मुकम्मल वहाँ पे वेस्टर्न इन्फ्लुएंस को वो बढ़ाता चला जा रहा था, और सिर्फ इस वजह से बढ़ाता चला जा रहा था कि उसने रूस को टफ टाइम देना था। इस सब असना के अंदर अमेरिका ने सबसे ज़्यादा जिसका लॉस किया वो यूक्रेन इटसेल्फ है। ये यूक्रेनियंस को, यूक्रेन की मैनेजमेंट को, यूक्रेन की गवर्नमेंट को, पॉलिसी मेकर्स को समझने की ज़रूरत है कि उनके साथ जो असल में हाथ हुआ है वो हाथ करने वाला है कौन। आगे बढ़ते हैं। अगली चीज़ जो है वो प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी, ज़ाहिर है वो सदर हैं मुल्क के, उनका बयान जो है वो बहुत अहमियत का हामिल है। उन्होंने भी इस हवाले से एक ऑफिशियल वर्जन दिया, और उन्होंने भी एग्जैक्ट वही बात कही जो वॉर के हवाले से। उन्होंने कहा कि जी जो एक तासुर पाया जा रहा था, सोशल मीडिया पे कैंपेन की जा रही थी, मुख्तलिफ आउटलेट्स पे भी बात ज़ेर बहस थी कि किसी भी सूरत में ईरान जो है
وہ سپورٹ کرے گا روس کو. ایران کو کوئی خاص مسئلہ نہیں ہے کہ وہ اس جنگ جاری رہے، کیونکہ ایران کی بہت ساری پراکسیز انڈائریکٹ جو ہے وہ لڑائیاں جاری ہیں، تو اس کے لیے اٹس اے نیو نارمل، سو دیٹ از فائن. اس کو انہوں نے ریبٹل کیا اور انہوں نے کہا کہ جی قطعی طور پہ جو ہے وہ ہم اس حق میں نہیں ہے کہ جنگ نہیں ہونی چاہیے، رکنی چاہیے، تھمنی چاہیے، اور اگر یہ نہ رکی، اگر یہ نہ تھمی تو سب سے زیادہ نقصان یہاں کی عوام کا ہوگا. ان کا یہ کہنا تھا پریزیڈنٹ آف ایران کا کہ اس وقت روس اور یوکرین کے آمنے سامنے ہونے میں سب سے زیادہ اگر کوئی ایٹ لاس ہے تو وہ وہاں کی عوام ہے، اور وہ روس کے اپنے فوجی بھی ہیں، تو روسی ہوں یا وہاں کے عوام ہوں یا وہاں سے اٹھنے والے جو اثرات ہیں جو دنیا پر پڑ رہے ہیں، جس میں مثال کے طور پہ کروڈ آئل پر بیرل کی بڑھتی ہوئی قیمت ہے، اس سے پاکستان میں بیٹھے، بھارت میں بیٹھے بھی بہت سارے لوگ یا تو ابھی فوراً متاثر ہو رہے ہیں یا بہت جلد ہو جائیں گے بڑھتی ہوئی قیمتوں سے. تو جنگوں کے دورس جو ہے وہ اثرات ہوتے ہیں، اور اس میں سب سے زیادہ جس کا لاس ہوتا ہے وہ انسانیت کا ہوتا ہے، ہیومینٹی کا ہوتا ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. اور آخر میں جو فورن منسٹر ہیں ایران کے، انہوں نے بھی اس حوالے سے اپنا بیان جاری کیا. آپ جانتے ہیں کہ بڑا ہائی کیڈر قسم کے جو ہے آفیشیل ورژن ایران نے دیا ہے کل رات، اور یہ دینے کی ضرورت کیوں پیش آئی میں آپ کو آگے چل کے تھوڑا سا جو ہے اس کا حال احوال بتاتا ہوں. لیکن پہلے ہی بتا دوں کہ فورن منسٹر صاحب نے کیا کہا. فورن منسٹر صاحب یہ کہتے ہیں کہ یقینی طور پہ انہوں نے بھی یہ بات کہی کہ جی جنگ جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. ہم کیٹیگوریکلی ڈینائی کرتے ہیں جنگ جو ہے مسئلے کا حل نہیں ہے، بٹ اس کے ساتھ انہوں نے ایک چیز کہی، اور انہوں نے کہا کہ اس ملک کے اندر یعنی کہ یوکرین کے اندر نیٹو کے پروووکیٹو میجرز ریزن بنے ہیں کہ چیزیں یہاں تک پہنچ چکی ہیں. نیٹو کی خاموشی، نیٹو کا یوکرین کی سپورٹ سے پیچھے ہٹ جانا، یوکرین کے پالیسی میکرز، پلانرز کے منہ پر ایک تمانچہ ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ وہ وقت ہے جب ہمیں اصل ایکٹرز اور ری ایکٹرز کو بھانپنے کی ضرورت ہے. نیٹو نے بہت زیادہ پنجے گاڑ رکھے تھے یوکرین میں، اور یہ وہی یوکرین ہے جو کبھی روس کا حصہ تھا، اور یہ وہی یوکرین ہے جس پہ روس آج بھی کلیم رکھتا ہے. ان ادر ورڈز، ویسٹرن پاورز نیٹو کی شکل میں یا نیٹو کا کندھا استعمال کرتے ہوئے روس کو ٹف ٹائم دینے کے لیے یہاں پر اپنے آپ کو یا یوکرین کو مختصر وقت کے لیے اسٹرانگ کر رہی تھیں. اور آج انہوں نے یوکرین کی عوام کو بے یار و مددگار یا اپنی مدد آپ کے تحت چھوڑ دیا ہے. یہ وعدے وعید ان سے کیے گئے کہ کسی بھی مشکل کی صورت میں نیٹو، امریکہ، یورپی اتحادی آپ کا ساتھ دیں گے. آپ یہاں پہ رشیا جیسے دیو ہیگل ملک جو کبھی آپ اس کا کبھی حصہ تھے، اس سے آپ لڑائی لیجئے یا آپ اس کو آنکھیں دکھائیے، وی آر آل ود یو. اب آل آف سڈن ان کا پیچھے ہٹ جانا یقینی طور پہ اس کے ساتھ یا یوکرین کے ساتھ یا اس کی عوام کے ساتھ ہمدردی کرنے کے لائق تو ہے، لیکن یہ ان لوگوں کا یا ان پاورز کا سامنے لانا بھی ہے جو اس آڑ کے اندر دنیا بھر کے اندر غدر مچائے ہوئے ہیں. بہرحال ایران کی جانب سے یہ تین جو بڑے شخصیات ہیں، جس میں سپریم لیڈر ہیں، جس میں پریزیڈنٹ ہیں، جس میں فورن منسٹر ہیں، ان کی جانب سے سفارتی سطح پر یہ پہلا آفیشیل آن ریکارڈ جس کو کہہ لیں کہ ایک بیان جو ہے وہ ایک ساتھ دیا گیا ہے. اور اس کے دیے جانے کی ضرورت اس لیے پیش آ رہی تھی کہ ایک بہت منظم قسم کی کیمپین ہو رہی تھی. خیال کیا جا رہا تھا کہ جس طرح چچن فائٹر اور جس طرح سیریا سے فائٹر گئے ہیں روس کا ساتھ دینے کے لیے، اس طرح ایران جو ہے اپنے فائٹرز IRGC میں سے یا اپنے کسی اور پراکسی میں سے بھیج سکتا ہے روس کی مدد کے لیے. سو وہاں پہ ان کو ریبٹل دینے کی ذرا سفارتی سطح پر ضرورت پیش آئی. کوشش کریں گے خطے کی بدلتی صورتحال کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ رکھیں. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.